अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स। कानूनी टीवी चैनल के नाजरीन को मुनसिफ अमान एडवोकेट का लाहौर से सलाम। दोस्तों, आज आपसे ये सियासी वीडियो जो है ना, सुबह की मैंने आप पहली बनाना शुरू की है। मैंने अभी खबरें सुनी हैं, तो जो इंसाफ होता हुआ नज़र आया है ना मुझे, उसके ऊपर मैं बनाना चाह रहा हूँ। आज नैब का इजलास हुआ है, जिसमें नैब के तमाम जो प्रोसिक्यूटर हैं उन्होंने, और जवेद इकबाल जो है चेयरमैन, उन्होंने मीटिंग की है। और उसमें आप देखेंगे किस तरह का इंसाफ हुआ है। उसमें एक रेफरेंस था जुल्फ़ी बुखारी, जिसको आप सब लोग जानते हैं, और वो इमरान खान का एक चहेता है और मुशीर है अमूर ख़ारजा का, ओवरसीज़ का। और उसके ऊपर जो है ना एक इन्होंने बनाया है, रेफरेंस बनाया था कि जी ये इसने मनी लॉन्ड्रिंग की है, सीधी सीधी मनी लॉन्ड्रिंग की है। पाकिस्तान से बरतानिया में उसने रकूम मुंतकिल की थी, जिसका रेफरेंस बनाया गया था, और इसका नाम ECL के ऊपर भी डाला गया था। और एक रेफरेंस आज तैयार हुआ है नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी और यूसुफ रज़ा गिलानी के ख़िलाफ़। तो दोस्तों, इनके ऊपर जब बहस हुई तो इंसाफ ये होता हुआ नज़र आया कि जुल्फ़ी बुखारी का रेफरेंस ख़त्म और नवाज शरीफ, जरदारी और यूसुफ रज़ा गिलानी का रेफरेंस बना दिया गया। अब इसकी देखें, थोड़ी सी तफसील मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। वो ये है कि जुल्फ़ी बुखारी का जो रेफरेंस बनाया ना, वो क्लियर कट है कि मनी लॉन्ड्रिंग का केस है। और ये आपको याद होगा कि इमरान खान के साथ ये उम्रे पे जा रहा था, और जब एयरपोर्ट पे पहुंचा तो एयरपोर्ट वालों ने कहा कि जी आपका नाम तो ECL पे, आप नहीं जा सकते। और इमरान खान ने बड़ी नाराज़गी का इजहार किया था, और एक घंटे में, जी हाँ, 1 घंटे में ECL से नाम उसका खारिज करवा के इमरान खान उसको सऊदी अरब उम्रे के लिए लेके गया था। और अब जब भी इमरान खान बाहर जाता है तो मुराद सईद और जुल्फ़ी बुखारी ये इमरान खान के साथ होते हैं जिधर भी जाते हैं। और मुराद सईद, वाडा और जुल्फ़ी बुखारी ये एक ही कैटेगरी के लोग हैं जो इमरान खान को गलत उलट सुलट मशवरे देते रहते हैं। और जो क्लियर कट मनी लॉन्ड्रिंग का केस था, उसमें उन्होंने उसको बरी कर दिया। और आज चेयरमैन जो सरतापा चेयरमैन है जवेद इकबाल, उसने ये कह दिया है कि जी इसके कोई सबूत नहीं मिले, और जुल्फ़ी बुखारी तुम आज़ाद हो और जाओ, तुम्हारा रेफरेंस ख़त्म। और उन्होंने क्लोज़ कर दी इंक्वायरी सारी। ये इससे आप देखें कि कितनी जो है ना नेपोटिज्म, फेवरेटिज्म और इस तरह तरफदारी और वाज़े तौर पे आपको नज़र आएगी। और दूसरी तरफ 3 VIP शख्सियात, वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, सदर पाकिस्तान इमरान खान, सदर पाकिस्तान आसिफ जरदारी, इनको उस जुर्म में उन्होंने पकड़ लिया है और रेफरेंस बना के पेश कर दिया है कि इनको जो बैरून मुल्क से तोहफे मिलते थे, और वो तोहफे उसको जमा कराए जाते हैं, उसका नाम है तोशा खाना, जिसको गिफ्ट सेंटर भी कहते हैं। तोशा खाना में वो जमा कराए जाते हैं, और जो भी गाड़ी मिलती है, कोई घोड़ा मिलता है, तलवार मिलती है, सोने की चीज़ मिलती है, कुछ भी मिलता है, तो वो एक दफ़ा ख़जाने में जमा कराया जाता है। और फिर ये उनको इख्तियार होता है, गवर्नमेंट के जो VIP होते हैं जिनको तोहफे मिले होते हैं, कि वो मामूली सी रकम अदा करके, तो रसीद बनवा के, तो वो कोई घड़ी है या जो मैंने जैसे बताया कोई सोने की कोई चीज़ है, गिफ्ट है, तो वो उससे ख़रीदते हैं। तो यही इल्ज़ाम लगाए गए हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी के ऊपर हार का इल्ज़ाम लगाया गया था कि जो तुर्क सदर तैयब अर्दवान ने एक सोने का हार दिया था, तो बाद में वो जनाब उनकी मिसेस से निकला। इसी तरह नवाज शरीफ के ऊपर कीमती घड़ियों का, और आसिफ जरदारी के ऊपर भी आला नस्ल के घोड़ों वगैरह का और इन चीज़ों का उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि ये सरकारी ख़जाने से उन्होंने लिए हैं। दोस्तों, ये उनका इस्तेकाक है,
یہ رائٹ ہوتا ہے وزیر اعظم کا یا صدر پاکستان کا کہ اس کی ذات کو تحفہ دیا جاتا ہے، لیکن وہ ادھر قومی خزانے میں جمع کراتا ہے اور برائے نام قیمت دے کے وہ لے لیتا ہے۔ اس کا کوئی ریفرنس بن ہی نہیں سکتا، اور نہ آج تک پاکستان کی ہسٹری میں کبھی ریفرنس بنا ہے، بلکہ اس کی پوچھ گچھ نہیں ہوتی، کیونکہ یہ گفٹ ہوتا ہے۔ اس میں تو کوئی پاکستانی روپیہ انوالو نہیں ہوتا، کوئی اس میں اور ایسی چیز نہیں ہوتی۔ ایک جو وزیر اعظم ہوتا ہے، اس کی بیوی، وزیر اعظم، بچے جب باہر جاتے ہیں تو ان کے سربراہان مملکت جو ہوتے ہیں وہ ان کو قیمتی تحفے دیتے ہیں، اور پھر یہ تحفے وہ خرید لیتے ہیں معمولی قیمت سے۔ اس کی اجازت ہوتی ہے، یہ قانون میں لکھا ہوا ہے، لا میں ہے کہ بس اس کی برائے نام قیمت دو۔ ایک گھڑی اگر 10 لاکھ کی ہے تو آپ اس کے 20,000 روپے دیں اور اس کو خرید کے رکھ لیں، کیونکہ وہ خریدی نہیں نہ گئی ہوتی کہ وہ پاکستانی روپیز سے، اس میں پاکستان کی طرف سے کوئی انویسٹمنٹ نہیں کی ہوتی۔ سعودی عرب کے بادشاہ نے تحفہ دیا ہے، وہی آ کے خزانے میں جمع ہوتا ہے اور بعد میں وہ خرید لیتے ہیں، اگر پسند آئے تو، نہ پسند آئے تو خزانے میں جمع کرا دیا جاتا ہے۔ اس کی پھر آکشن ہوتی ہے، نیلامی ہوتی ہے، تو نیلامی میں جو ہے نا جتنے پیسے بنتے ہیں وہ پھر گورنمنٹ کے خزانے میں جمع کرا دیے جاتے ہیں۔ تو چیئرمین نیب نے آج انتہائی بونگی حرکت کی ہے، اور انہوں نے زلفی بخاری کو تو اس کا ریفرنس ختم کر دیا، آزاد کر دیا، بری کر دیا، اور نواز شریف، یوسف رضا گیلانی اور آصف زرداری جو اتنے وی آئی پی عہدوں پہ رہے ہیں، اور یہ زلفی بخاری جو کل کا لڑکا ہے جو پتہ نہیں کہاں سے آیا ہے، جس کی نیشنلٹی بھی یو کے کی ہے، ڈیول نیشنلٹی والا ہے، اس کا تو یہ عہدہ رکھ ہی نہیں سکتا۔ تو اس کو جناب انہوں نے پھر آپ کہیں گے کہ جی ہم جانبداری کی بات کرتے ہیں، کیا آپ لوگوں کو نظر نہیں آ رہا؟ ویورز آپ بتائیں کہ اس میں ایمانداری ہوئی ہے؟ یہ زلفی بخاری تو پاکستان میں نہ ایم این اے کا الیکشن لڑ سکتا ہے، نہ ایم پی اے کا لڑ سکتا ہے، لیکن منسٹر بنا ہوا ہے۔ عمران خان نے اس کو منسٹر بنایا ہوا اوورسیز کا، اور سارے دنیا کے اوورسیز کے وہ دورے کرتا ہے، اور اس کا 1 گھنٹے میں ای سی ایل سے نام عمران خان نے ذاتی طور پہ نکلوایا، اور ٹیلی فون کیا تھا عمران خان نے ہوم آفس میں کہ جی اس کا فوری طور پہ جو ہے نا اس کا نام نکالو، میں نے اس کو ساتھ لے کے جانا ہے، اور تب تک جہاز اڑا نہیں تھا جب تک اس کا نام نہیں نکلا۔ تو جناب اس طرح کے اگر انصاف ہوں گے نا تو لوگوں کے اندر بغاوت پیدا ہوگی، اور لوگوں کے اندر نفرت پیدا ہوگی، اور یہ حکومت تو جناب ایک تصویر نہیں ہضم کر پائی جو نواز شریف کی ہے، وہ ایک گھڑی، تلوار، گھوڑا اور گاڑی کیسے ہضم کرے گی؟ ایک تصویر جو نواز شریف کی فیملی کے ساتھ کھانا کھاتے ہوئے ایک نظر آئی ہے، پوری تحریک انصاف کی حکومت اس کے پیچھے پڑی ہوئی ہے کہ ایک تصویر نظر آئی ہے، جی اس کی تحقیق ہونی چاہیے۔ تو بڑے دکھ کی بات ہے، اور ویورز آپ بھی اس کے اوپر تبصرہ کریں کہ یہ زلفی بخاری کو چیئرمین نیب نے کیوں چھوڑا ہے، اور چیئرمین نیب جو ہے وہ بھی وضاحت کریں اور کوئی ثبوت دیں لوگوں کو، خالی ایسے بات نہیں، ثبوت دیں۔ Thank you very much for subscribing, sharing and liking. Allah Hafiz.